रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यबा। ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा सुब्हानल्लाहि रब्बिल आलमीन। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम। अल्लाहुम्मा कफ़िनी बिहलालिका अन हरामिका वग़्निनी बिफ़ज़लिका अम्मन सिवाक। अज़ीज़ सामीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की दुआ नहायत शानदार दुआ है, और कितना भी बड़ा कर्ज़ हो, यानी हज़रत ये हदीस का मफ़हूम है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को ये तालीम फ़रमाई और फ़रमाया कि अगर उहद पहाड़ के बराबर भी कर्ज़ा होगा तो अदा हो जाएगा। ये तिरमिज़ी की हदीस है। तो ये दुआ, इसके माने ये हैं कि ऐ अल्लाह, तू मुझे हराम से बचाकर हलाल रोज़ी से मेरी किफ़ायत फ़रमा और अपने सिवाय उससे बेनियाज़ कर और अपने फ़ज़ल से गनी कर दे। तो ये बेहतरीन दुआ है। अगर आपका कोई कर्ज़े में मुलव्वस है, कोई कर मकरूज़ है, तो उसे चाहिए कि ये दुआ को खूब पढ़े। अब इसमें हम अल्लाह से मांगते क्या है कि अल्लाह, तू मुझे हराम से बचाकर हलाल रोज़ी मुझे अता कर। तो ये अपने आप में एक सबसे बड़ी इबादत है, क्योंकि अल्लाह से आप मांग रहे हैं क्या है कि अल्लाह तू हलाल रिज़्क़ दे, हराम से बचा ले। हराम जो है, हराम जो रिज़्क़ जो है वो सब कुछ गारत कर देता है। एक हदीस का मफ़हूम है कि एक शख्स आता है और कहता है लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, अल्लाह मैं हाज़िर हूँ, और उसके कपड़े हराम, उसका रिज़्क़ हराम, उसका पहनना ओढ़ना हराम, उसकी सवारी हराम, तो अल्लाह उसकी दुआ कैसे कबूल करेगा? तो अल्लाह यहाँ पे बता रहा है कि हराम से बचना। और हराम माल की जो हमेशा दुनिया में कैसे दिखाई देता है कि वो ज़्यादा है, वो बहुत दिल को लगता है कि इतनी आसानी से मिल रहा है, बहुत टेम्पटिंग लगता है, बहुत ज़्यादा ऐसा लगता है कि जल्दी से ले लें, इसको कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है, अपनी ख्वाहिशों को दबाना मुश्किल हो जाता है। लेकिन ये सब शैतान के हथकंडे होते हैं। वो चाहता है कि हम बहक के वहाँ चले जाएं। कोई मकरूज़ इंसान हो, परेशान इंसान हो, तो देखता है कि इस तरफ जाओ अगर हराम की तरफ, तो बहुत तेज़ी से मुनाफा मिलेगा आपको, बहुत तेज़ी से, कम मेहनत में आपको क्या होगा, बहुत ज़्यादा रिवॉर्ड्स मिलेंगे, बहुत ज़्यादा आपकी शानदार तरीके से इन्वेस्टमेंट का रिटर्न मिलेगा। ये सब कुछ वो बताते हैं, लेकिन आप इससे बचिए। अल्लाह ने हमें ये बताई है बात कि हमें हराम से बचना है। हराम और हलाल, जैसे मैंने एक बार पहले भी बताया था कि ये, इसको हुमा समझिए, ये अल्लाह की हुमा है, ये अल्लाह की हदें हैं। अल्लाह की हद को क्रॉस मत करिए। एकदम किनारे किनारे रह के भी उसकी हद में रहेंगे तो उस तरफ गिरने का डर रहेगा। इसको ऐसे समझिए, कोई रईस या कोई बादशाह या कोई, हम कहते हैं ना, प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट हाउस है, और उसकी जो बाउंड्री है, और प्रेसिडेंट हाउस की बाउंड्री पे आप जाकर रोज़ शोर करें या वहाँ बैठ के टेक लगा के बैठें या पे कुछ अपना एक झोपड़ी डाल लें, तो वो क्या करेगा आपके साथ, क्या मामला करेगा? उसी तरह से अल्लाह की यह हमा है, अल्लाह ने मना किया है तो हमें उससे कोसों दूर रहना चाहिए, उसके नज़दीक भी नहीं फटकना चाहिए। तो इस बात को अगर ऐसे समझेंगे कि हलाल और हराम ये ऐसा है, तब इंशाअल्लाह हम बचेंगे। अच्छा, हराम के ताल्लुक से ये है कि आजकल लोग क्या कहते हैं कि हर जगह तो सब कुछ ये हो रहा है, तो क्या क्या से बचें? तो ये बिल्कुल छोटा सा है, छोटा सा हो, थोड़ा सा हो, जैसा भी है, वो कैसे, हम उसको देखी हुई मक्खी तो नहीं निगल सकते हैं ना। कि अगर आपने देखा हो कि किसी ने पेशाब किया और वो पानी की छींट उसमें पड़ गई या 2-4 कतरा पड़ गया, और आप वो पानी का पीने के बर्तन में डालेंगे? क्या आप पानी को पी पाएंगे? क्यों? क्योंकि वो हराम है, वो नजिस है, वो पूरे पानी को नजासत में मुब्तला कर देगा। तो हमें क्या करना है, ऐसे ही अपने रिस्क को अल्लाह से ये दुआ करना है कि अल्लाह तू हराम से बचाकर हलाल रोज़ी दे। तो जब अल्लाह ही से मांगना है तो हम हलाल मांगे ना। अल्लाह हमें हमारे हलाल में बरकत देगा, तो जो उसमें बरकत होगी वो थोड़ा भी बहुत ज़्यादा हो जाएगा। अब आप देखिए, जो लोग चोरी करते हैं, जो करप्शन करते हैं, जो हेरा फेरी करते हैं, जो धोखा देते हैं, वो भी नमाज़ पढ़ते हैं, वो भी क्या करते हैं, अल्लाह से मांगते हैं, मगर उनके दिल में नियत होती है कि मुझे ऐसी ही रिस्क चाहिए, तो अल्लाह उसको वैसे ही रिस्क दे रहा है। अगर हमारी ये नियत होगी कि अल्लाह मुझे तो पाक और तैयब रिस्क दे, तो अल्लाह ज़रूर देगा, वो हमारा भी रब है। जिसको पाक और साफ़ चाहिए तो अल्लाह उसको वैसा ही रिस्क देगा। तो सबसे पहले ये बहुत बेहतरीन, ये दुआ के साथ इबादत है आपकी, और इबादत का महज़ दुआ होती है। तो जब आप सोच समझ के पढ़ेंगे कि अल्लाह तू मेरे किफ़ायत कर दे हलाल से बस, और अपने सिवा सबसे बेनियाज कर दे और अपने फ़ज़ल से गनी कर दे,
تو اپنے فضل سے اللہ تو میرے لیے کافی ہو جا، مجھے دنیا سے مجھے کوئی مطلب ہی نہ ہو، کوئی کیا سمجھ رہا ہے کر رہا ہے کچھ نہیں، میں اللہ کے ساتھ جڑی ہوں یا میں اللہ کے ساتھ لگا ہوں تو مجھے اب بس ہو گیا ہے۔ یہ اطمینان ہم جس دن ہمارے دل میں اتر جائے گا تو اس دن آسانی آسانی ہو جائے گی۔ تو کیسے معاشرے میں چل رہا ہے، کیا چلن ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور دیکھیے نا، زیادہ تر رسم رواج اور ان کو بتانے میں، ان کو بتانے میں، انہوں نے ایسے کھایا تو انہوں نے ایسے پہنا، یہ سب چکر میں ہی تو انسان حرام کی طرف جاتا ہے۔ تو اللہ ان سب سے ہمیں بے نیاز کر دے، ہم ان سب چکروں میں پڑے ہی نہیں کہ انہوں نے ایسے کیا تو ہم بھی ایسے کر لیں۔ یہ سب چکر سے جب نکلیں گے تو حلال بھی کافی ہو جائے گا اور حرام سے ہم بچے رہیں گے۔ اور اس کے علاوہ اللہ سے کہنا ہے اللہ اپنے فضل سے تو غنی کر دے، تو اللہ جب چاہے گا تو انشاءاللہ پل بھر میں کن و فیکن کا معاملہ ہوتا ہے۔ کوئی کاروبار میں ایسی بات ہو جائے کہ آپ کا فوراً شروع ہو جائے اور وہ بہترین کا رزلٹ آنے لگ جائے، یا کوئی کب سے بے روزگار تھا اس کی اچھی بہترین جاب لگ جائے، اللہ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ہمیں صرف اپنی نیت کو صحیح رکھنا ہے کہ ہمیں اپنے اس سے بچنا ہے۔ اچھا، حلال میں دیکھیے ایک بات یہ بھی یاد رکھیے گا، ایک بات ابھی ذہن سے نکل گئی تھی کہ حلال کی کئی ویرائٹی، حلال کی کم ویرائٹی ہیں اور حرام کی بہت زیادہ ہے۔ حرام آسانیاں لاتا ہے، جیسے آسانی سے دکھائی دیتا ہے۔ اب حرام کی کیا کیا آسانی ہے؟ ایک آسان چیز آپ سمجھ لیجئے، EMI۔ اس کو لوگ کتنا آسان سمجھتے ہیں اور کتنا معمولی سمجھتے ہیں کہ کوئی بڑا گناہ نہیں ہے، یہ EMI پہ لے لیتے ہیں۔ تو یہ سود کا کاروبار اللہ نے کہا، کیونکہ دیکھیے کوئی بھی ہمارے لیے اتنی ساری اپنی پونجی کیوں لگائے گا؟ وہ اتنا قیمتی آپ نے موبائل لیا ہو یا گھر لیا ہو یا ٹیلی ویژن یہ لیا ہو اور اس کی آپ قسط بھر رہے ہیں، تو کتنی قسط بھرنا، آپ اس کو جوڑیے، تھوڑا ذہن سے سمجھیے، آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ کس طرح سے وہ دھیرے دھیرے کر کے وصولتے ہیں اور کتنی قسطوں میں جا کے ادا ہوتا ہے۔ اور وہ تھوڑا تھوڑا کر کے، وہ کوئی اپنا نقصان تو نہیں کرے گا کہ اکٹھے آپ کو پیسہ بھی آپ کا بھر دیا اور آپ کو کچھ حرام بھی نہیں کرنا پڑا اور آپ آرام سے آپ گھر لے لیے، ایسا کوئی مخیر حضرات نہیں ہے۔ تو اس کے اندر ایک بہت بڑا آرٹ ہے اس کے اندر۔ یہ آرٹسٹ کی طرح سے یہ لوگ کیا کرتے ہیں، یہ بتاتے کہ دیکھو تمہارے لیے کتنی آسانی ہے، تم اس کو لے لو، یہ EMI ہے۔ اور EMI سوائے حرام کے کچھ نہیں ہے، کیونکہ سود کو اللہ نے کہا ہے جو سود میں ملوث ہوگا اس نے گویا اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کی ہے۔ یہ بات ہمیشہ یاد رہے کہ سورۃ البقرہ میں اللہ نے اس کو واضح کہا ہے۔ اور آج پوری دنیا میں جو آپ دیکھ رہے ہیں، جو اکنامی ہے وہ انٹرسٹ بیسڈ ہی ہو چکی ہے، مگر ہم اللہ سے جب دعا مانگے رہیں گے تو انشاءاللہ یہ امید ہے کہ اللہ ہمیں بچتے بچاتے، کیسے بھی کتنا بھی پولوشن ہو تو انشاءاللہ اللہ ہمیں بچا لے گا۔ اور اس کو بہت زیادہ ذہن میں رکھیے کہ EMI کے چکر میں نہیں پڑنا ہے۔ یورپ اور امریکہ میں تو اب ایسا ہو گیا ہے کہ لوگوں کی سیلری آنے سے پہلے ہی ان کی ساری قسطیں بھرنی میں سب ختم ہو جاتی ہیں، تو آپ اتنا غلام بنا لیتے ہیں انسان کو کہ اگر یہ سب نہ کرے تو ان کی زندگی اجیرن ہے۔ تو آپ کو اور ہمیں بہت زیادہ اللہ سے یہ مانگنا ہے، اللہ تو اپنا غلام بنا، اے اللہ تو اپنا بندہ بنا، اے اللہ تو اپنا وفادار بنا۔ اللہ ہمیں یہ نہیں چاہیے، ہم دل سے یہ دعا مانگتے ہیں کہ تو ہمیں حرام سے بچا لے اور حلال روزی دے، کیونکہ جب حلال کھا کے تھوڑی سی بھی عبادت کریں گے تو رب کریم ہمارا قبول کرے گا۔ ہم جو دعا مانگیں گے وہ دعا ہماری مقبول ہوگی۔ اور سب سے بڑھ کر ہم نے اللہ کی بنائی ہوئی جو حدیں ہیں اس کو ہم انشاءاللہ حفاظت کرنے والے بنیں۔ جب ہمارا نام لکھا جائے، اللہ جب دیکھے کہ اس کے خما، اس کی جو باؤنڈری تھی، تو اس باؤنڈری کے تو یہ حفاظت کرنے والے لوگ تھے، بجائے اس کے پاس آنے کے۔ لوگوں کو منع کرتے تھے کہ اس طرف مت جاؤ، وہاں پہ آپ کو جانا منع کیا گیا ہے۔ تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل فرمائے، آمین۔ اور یہ بات اپنے دماغ میں بٹھا لیجئے، کوئی مقروض ہے تو اس کا بہت جتنے پہاڑ کے برابر اگر قرضہ ہے تو قرضہ بھی نکل جائے گا، اس یقین کے ساتھ مانگیے، انشاءاللہ آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ لیکن بعض لوگ کیا کرتے ہیں، قرضہ لے لیتے ہیں، کبھی واپس کرنے کا سوچتے نہیں ہیں، تو اس طرح سے انسان ایک چکرویو میں پھنس جاتا ہے۔ تو اے اللہ تو تمام لوگ، جو تمام سامعین جو سن رہے ہیں، جن کو بھی رزق کے تعلق سے پریشانی ہے، ان کی پریشانی کو دور فرما دے، ان کے قرضے کو دور فرما دے، ان کو حرام سے نجات دلا، ہم سب کو حرام سے نجات دلا، اور اللہ حلال رزق عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔